बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 14 दिसंबर है और दिन है बुध का। ये आज बात 100% कंफर्म हो गई है कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के तहलील होने से ज्यादा बड़े चैलेंजेस इस वक्त शहबाज शरीफ की हुकूमत को दरपेश हैं। इसी वजह से आज ये खबर गर्दिश कर रही है शहर इक्तदार में कि शायद 20 दिसंबर से पहले, यानी जब इमरान खान ने लाहौर में लिबर्टी चौक में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को तहलील करने का ऐलान करना है, उससे पहले ही शायद कौमी असम्बली तहलील हो जाएगी। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि गुज़िश्ता 48 घंटों के अंदर, यानी आज बुध का दिन है, पीर मंगल बुध, इस रवा हफ्ते में शहर इक्तदार में क्या कुछ हुआ है, इक्तदार के ऐवानों में क्या कुछ हुआ है, क्यों ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि अहम वुज़रा मुस्ताफी हो गए हैं। ये खबरें भी गर्दिश कर रही हैं कि अहम इत्तेहादी जमातों ने खुद को शहबाज शरीफ की हुकूमत से अलग कर लिया है। कल होने वाला जो काबीना का इजलास था उसमें कई अहम इत्तेहादी जमातों ने शिरकत ही नहीं की, कई अहम वफाकी वुज़रा ने शिरकत ही नहीं की। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है और शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए खतरे की घंटी है। मैं गुज़िश्ता कई दिनों से बार बार आपको ये बता रहा हूं कि जो सहूलत शहबाज शरीफ साहब को आज से 15 दिन पहले तक पिंडी से मिल रही थी, यानी ताकतवर इदारों से मिल रही थी, वो आज के दिन शहबाज शरीफ के लिए सहूलत मयसर नहीं है। तो शहबाज शरीफ को जो भी मामलात डील करने हैं वो खुद करने हैं। पहले तो एस्टेब्लिशमेंट इत्तेहादी जमातों को साथ रख रही थी, पहले अहम वफाकी वुज़रा को फोर्सफुली कहा जा रहा था कि जनाब शहबाज शरीफ की हुकूमत का साथ देना है, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब शहबाज शरीफ को खुद सारे मामलात करने हैं। अब जो दो सबसे बड़े चैलेंजेस शहबाज शरीफ की हुकूमत को दरपेश हैं, जिसकी वजह से ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि शायद पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तहलील होने से पहले ही कौमी असम्बली तहलील हो जाए। उसमें एक तो सबको पता है कि मईशत का चैलेंज है। आपने अगर 2 दिन पहले तक शहबाज शरीफ साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, आप वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में सिर्फ शहबाज शरीफ, इसहाक डार, एहसन इकबाल, मरियम औरंगजेब, यानी जो नून लीग की लीडरशिप बैठी हुई थी, आप उनकी सिर्फ बॉडी लैंग्वेज देख लें। ये छोड़ दें वो क्या कह रहे हैं, ये छोड़ दें कि वो किस तरह रो रहे हैं कि हमें कोई पैसे नहीं दे रहा, हम गिड़गिड़ा रहे हैं, आईएमएफ के दर पर है, ये छोड़ दें। सिर्फ आप उनकी बॉडी लैंग्वेज देखें तो आपको अंदाजा होगा कि शहबाज शरीफ की हुकूमत कितनी बंद गली में दाखिल हो चुकी है। शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए ये बड़ी परेशानी नहीं है कि इमरान खान पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को तहलील करने जा रहे हैं। उनके लिए दो और बहुत बड़ी परेशानियां हैं, जिसकी वजह से शहबाज शरीफ की हुकूमत शायद 20 दिसंबर से पहले ही घर चली जाए। खबर यह है कि एक तो मईशत का बहुत बड़ा चैलेंज है। शहबाज शरीफ की हुकूमत को कुछ समझ नहीं आ रहा, बैरून मुल्क असासे बेचे जा रहे हैं, ऊपर से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अपना सीवी मजबूत कर रहे हैं, यानी पीपल्स पार्टी नून लीग की इस टाइम हुकूमत के अंदर एक अहम इत्तेहादी जमात है, लेकिन उनको इन तमाम तर मसाइल का कोई इल्म नहीं है। चूंकि बिलावल भुट्टो जो हैं वो अपने ताल्लुकात ठीक कर रहे हैं, इस टाइम तक 1 अरब 95 करोड़ रुपया सिर्फ उनके गुज़िश्ता 4 माह के बैरून मुल्क के दौरों पर आ चुका है, जो कि हुकूमत ने दिया है, हमारे कौमी खजाने से दिया गया है। पीपल्स पार्टी अपना सारा उल्लू सीधा कर रही है और नून लीग जो है वो अवाम की गालियां खा रही है। अब एक चैलेंज तो है मईशत का, और दूसरा बड़ा चैलेंज ये है कि अहम इत्तेहादी जमातें खुद को अलग कर रही हैं। मैंने 2 दिन पहले एक वीडियो बनाई थी और आपको बताया था कि अख्तर मैंगल और मोहसिन दावड़, ये 2 लोग हैं जो ये फैसला कर चुके हैं कि इन्होंने अब शहबाज शरीफ की हुकूमत के साथ नहीं चलना। अख्तर मैंगल का मामला था बलूचिस्तान वाला, जबरी गुमशुदगियों वाला, और मोहसिन दावड़ का मामला ये था कि मोहसिन दावड़ के वो अली वजीर अभी भी अंदर है, और दूसरा असल मामला ये था कि मोहसिन दावड़ को इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर रोक लिया गया, उनको बैरून मुल्क ट्रैवल नहीं करने दिया गया, उनका नाम ईसीएल के अंदर है। हालांकि वो कौमी असम्बली की कायमा कमेटी के चेयरमैन भी हैं, उसके बावजूद उनको एमएनए भी हैं, वफाकी वजीर का ओहदा है उनका, लेकिन उनको ट्रैवलिंग की इजाजत नहीं दी गई। ये 2 बुनियादी वजह थी, लेकिन आज उससे बड़ी वजह ही है। आपने 2 दिन पहले तक खबरें सुन रखी होगी कि रेकोडिक मामला, वो मामला जो बलूचिस्तान में सोने के पहाड़ वाला, पाकिस्तान ने एक बैरून मुल्क की कंपनी को ठेका दिया, वो कंपनी यहां पर आई, इफ्तिखार चौधरी साहब का दौर था, एक लंबी तवील है। सुप्रीम कोर्ट ने वो तमाम तर केस, चूंकि इमरान खान ने इस पर बड़ा इनिशिएटिव लिया था, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस मामले को ये हल दिया कि वो जो कंपनी पाकिस्तान आई थी जिसने रेकोडिक तलाश किया था,
جس نے سونا تلاش کرنا تھا اس کو دوبارہ بلایا جائے, اس کو دوبارہ کانٹریکٹ دیا جائے اور وہ آ کر اپنی بحالی کا کام جو ہے وہ دوبارہ شروع کرے. اس کے اوپر بلوچستان کے جتنے اہم اتحادی جماعتیں ہیں جو اس ٹائم شہباز شریف کی حکومت کا حصہ ہیں ان کو آن بورڈ نہیں کیا گیا. اختر مینگل صاحب اور دیگر جو حکومتی اتحادی جماعتیں ہیں, بلوچستان عوامی پارٹی ہو, بلوچستان نیشنل پارٹی ہو, ان کو شدید ترین اعتراض ہے شہباز شریف کی حکومت کے اوپر. اور کابینہ کا جو کل ہونے والا اجلاس تھا اس میں اختر مینگل صاحب نے شرکت بھی نہیں کی. میں بار بار جو یہ بات کرتا ہوں نا کہ اب وہ سہولت شہباز شریف کی حکومت کو میسر نہیں ہے, وہ اس وجہ سے کرتا ہوں چونکہ لوگ مجھ سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ یہ جو بلوچستان عوامی پارٹی ہے, بلوچستان نیشنل پارٹی ہے یا MQM ہے, یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے بغیر چلتی نہیں ہے, یہ تو اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر کوئی خود فیصلہ ہی نہیں کر سکتی. تو پھر میں یہ اتنے دعوے سے کیسے کہہ رہا ہوں کہ جناب اب یہ حکومت کا ساتھ چھوڑ دیں گی, چونکہ اسٹیبلشمنٹ اس وقت تک ایز آف ناؤ, آج 14 دسمبر ہے, آج کے دن تک نئی اسٹیبلشمنٹ کی قیادت یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ انہوں نے کسی حکومتی معاملات میں نہیں آنا. میں کل کی بات نہیں کر سکتا, ظاہر ہے کل کی بات کرنا ناممکن بات ہے پاکستان کی سیاست میں, پاکستان کے اداروں کے معاملات میں کل کیا ہوگا, لیکن آج کے دن تک شہباز شریف کی حکومت تنہا لڑ رہی ہے. شہباز شریف کی حکومت سے کے اوپر سے جو ہاتھ تھا اسٹیبلشمنٹ کا وہ ہٹ چکا ہے. اس وجہ سے میں یہ بار بار بات کر رہا ہوں کہ اب اگر کوئی اتحادی جماعت شہباز شریف کی حکومت کو چھوڑ کر جاتی ہے تو اسٹیبلشمنٹ اس کو فورسفلی شہباز شریف کی حکومت کے ساتھ نہیں رکھے گی. اور یہ معاملہ بڑا سیریس ہو چکا ہے کہ اہم وفاقی وزراء جس میں اختر مینگل صاحب ہیں, جس میں محسن داوڑ ہیں جن کا عہدہ جو ہے وفاقی وزیر کے برابر ہے, انہوں نے خود کو حکومت سے الگ کر لیا ہے اور وہ انہوں نے یہ کہا کہ جناب ہم جو وفاقی وزارتیں ہیں اس سے بھی استعفیٰ دے دیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ شہباز شریف کی حکومت کے اندر اپنے معاملات بہت زیادہ خراب ہو چکے ہیں. اور ایک اور بہت بڑی وجہ ہے, میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں کہ جو الیکشن قریب آئے گا ویسے ویسے ہمیں یہ نظر آئے گا کہ شہباز شریف کی حکومت کی جو اتحادی جماعتیں ہیں یہ الگ ہونا شروع ہو جائیں گی, چونکہ یہ ایک پلیٹ فارم پر کبھی الیکشن نہیں لڑ سکتی. اب ظاہر ہے مسلم لیگ نون نے پیپلز پارٹی کے خلاف سندھ میں الیکشن لڑنا ہے. بلوچستان کے اندر جو بلوچستان کی اپنی پارٹیاں ہیں, جو صوبائی پارٹیاں ہیں, انہوں نے شہباز شریف یعنی مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, تحریک انصاف, ان کے خلاف الیکشن لڑنا ہے. اگر وہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد میں جا کے وہاں الیکشن لڑیں گے تو ان کا جیتنا ناممکن ہو جائے گا. سو اب موقع یہ آ چکا ہے, وقت یہ آ چکا ہے کہ شہباز شریف کی حکومت سے اتحادی جماعتیں الگ ہو جائیں, اور یہ ہونے جا رہا ہے. اسی وجہ سے عمران خان کو یہ پیغام دیا گیا تھا میری اطلاع کے مطابق کہ 20 دسمبر تک کا ویٹ کیا جائے. ہو سکتا ہے کہ 20 دسمبر سے پہلے ہی بہت کچھ ہو جائے. اس ضمن میں اب سے کچھ دیر بعد لاہور میں صدر مملکت عارف علوی صاحب جو ہیں وہ عمران خان سے ملاقات کرنے آ رہے ہیں. اس ملاقات میں جو اسحاق ڈار کے ساتھ عارف علوی کی ملاقاتیں ہوئی تھی اس کے پیغامات دیے جائیں گے. عمران خان کو بریف کیا جائے گا کہ شاید 20 دسمبر کی نوبت ہی نہ ہے, پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی کو تحلیل کرنے کی نوبت ہی نہ ہے, اس سے پہلے شہباز شریف صاحب گھر چلے جائیں. سو پاکستان کی سیاست میں پس پردہ بہت کچھ ہو رہا ہے. میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.